मुफस्सिरीन कहते हैं 9 किलोमीटर लंबी आग जलाई गई, 9 किलोमीटर लंबी आग, जिधर देखिए आग ही आग। ताहते निगाह जब आग 9 किलोमीटर पर मुहित होगी तो आग की तपिश कितनी दूर तक जाएगी। इलाके के जानवर, चरिंद, परिंद, हैवानात इलाका छोड़कर भागने लगे, लेकिन उसी दरमियान एक हुदहुद परिंदा आग की तरफ जाने लगा। हुदहुद परिंदा जानिबे आतिश चला। किसी ने पूछा हुदहुद, सड़क पर चलने वाले राहगीर ने पूछा हुदहुद कहां जा रहे हो? कहा आग बुझाने जा रहा हूं, आग बुझाने जा रहा हूं। कहा आग कैसे बुझेगी? कहा पानी से। कहा राहगीर ने पानी कहां है? कहा चोंच में है। बोलिए जरा आप लोग पीछे वालों का तो हाथ एक लगाना है, कब्र में ऐसे ही गूंगे की तरह पड़े रहोगे। अगर सैयदना के फदाए से जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह, हाथ उठा के बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह तुम्हारे इन हाथों को किसी कमीने का मोहताज न बनाए। जब भी तुम्हारा ये हाथ उठे सैयदना इमाम मिल्लत गौसे आजम की मदद करा। मैं अर्ज कर रहा था कि जब कहा कि आग कैसे बुझाओगे? कहा पानी से। कहा पानी कहां है? कहा चोंच में है। कहा क्या तुम समझते हो हुदहुद, चोंच के एक कतरा पानी से, एक कतरे आग से, पानी की बूंद से क्या तुम 9 किलोमीटर लंबी आग जिसे नमरूद ने जलाया है इब्राहिम को नजरे आतिश करने के लिए, क्या तुम उसे बुझा सकते हो? हुदहुद ने कहा ये बात तो मैं भी जानता हूं कि 9 किलोमीटर लंबी आग को मैं पानी के कतरे से बुझा तो न पाऊंगा। तो कहा राहगीर ने कि तब इसमें पानी क्यों डाल रहे हो, पानी का कतरा क्यों डाल रहे हो? तो उसने कहा बरबला बबांगे दोहर जवाब दिया हुदहुद ने राहगीर को कि मैं जानता हूं कि मैं नमरूद के जरिए लगाई गई 9 किलोमीटर लंबी आग को पानी के कतरे से बुझा तो न पाऊंगा, लेकिन पानी का कतरा डालने से दुनिया को पता तो चले हम खलीलुल्लाह इब्राहिम के मानने वाले हैं, इब्राहिम के चाहने वाले हैं। आज इस बस में सैयदना में जो आए हैं, गौसुल बरा के बस में जो आए हैं, जानशीन सैयदुल हिंद इमाम मिल्लत को सुनने के लिए आए हैं। किसी ने पूछा जनाब अब्दुल खालिक कादरी से कि अब्दुल खालिक कादरी तुम अपनी ठेकेदारी छोड़कर जा रहे हो बस में सैयदना में। जनाब इलियास कादरी से पूछा तुम्हें क्या मिलेगा बस में सैयदना में जाकर? मुबीना तुम कर्नाटक से जा रहे हो, बैंगलोर से, तुम्हें बस में सैयदना में जाकर क्या मिलेगा? किसी ने पूछा जनाब शमशाद कादरी से, हनीफ खान कादरी से कि तुम सैयदना के जलसे में जा रहे हो, तुम्हें सैयदना के जलसे में जाने से क्या हासिल होगा? जनाब अब्दुल खालिक कादरी ने कहा हमें सैयदना के जलसे में, इमाम मिल्लत की सरपरस्ती में, सैयदना के जश्न में जाने से कुछ मिले न मिले दुनिया को पता तो चले हम शहंशाह बागदाद के चाहने वाले हैं, गौसे आजम के मानने वाले हैं। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, हुजूर इमाम मिल्लत, हुजूर इमाम मिल्लत, हुजूर इमाम मिल्लत, हुजूर अजरी सरकार, हुजूर अजरी सरकार, हुजूर अजरी सरकार। सुभान अल्लाह। कहा कि अर्ज किया जनाब इलियास कादरी साहब ने, जनाब हनीफ खान कादरी ने कि हमें जलसे सैयदना में जाने से कुछ मिले न मिले दुनिया को पता तो चले ये सैयद कौनैन का मानने वाला है, हजरत सैयदना का चाहने वाला है। मैं ये अर्ज कर रहा था कि जब हम लोग पढ़ते थे, आप लोग तो जानते हैं हुजूर इमाम मिल्लत की काविशों का समरा है। बारहा मैं ये तकरीर में कहता हूं कि तफसीर उलूम कुरान में हमने तखस्सुस किया। हुजूर इमाम मिल्लत की काविशों का समरा सैयदना सरकार गौसे आजम की निगाह विलायत 5 साल का अरसा बीता। वहां पर मैंने कहीं भी झंडा लालू की पार्टी का नहीं देखा, कहीं भी कांग्रेस का झंडा नहीं देखा, कहीं भी हमने मिस्र की सरजमीन पर
नरेंद्र मोदी का झंडा नहीं देखा। मिस्र में मुझे सिर्फ इख्वानुल मुस्लिमीन का झंडा नजर आया। मुझे वहां जनरल अब्दुल फत्ताह सीसी जो प्रेसिडेंट है उसकी पार्टी का झंडा नजर आया। जब मैं हिंदुस्तान में आया, यहां मैंने देखा कि बोकारो में लालू का झंडा, औरंगाबाद में कांग्रेस का झंडा, अमजद शरीफ में नरेंद्र मोदी का झंडा। आप जरा गौर कीजिए कि मिस्र में आपको मोदी का झंडा कहीं नहीं मिलेगा। आप गौर कीजिए, आपको मिस्र की सरजमीन पर कांग्रेस का झंडा कहीं नहीं मिलेगा। आप गौर कीजिए, इमेजिन कीजिए कि आपको डयारे मिस्र में कहीं भी ममता बनर्जी का झंडा नहीं मिलेगा। तो पता चला मिस्र में आपको हिंदुस्तान की पार्टियों का झंडा नहीं मिलेगा, हिंदुस्तान में मिस्र की पार्टियों का झंडा नहीं मिलेगा। लेकिन क्या कहने सैयदना आपकी अजमत कि हजरत सैयदना की विलायत का झंडा मिस्र के तंता दुसूक में भी लगा रहा है, मिस्र के काहिरा में भी लगा रहा है, इराक के शहर बगदाद में भी लगा रहा है, हिंदुस्तान में दिल्ली में आया, वहां नोएडा में भी सैयदना का झंडा लगा रहा है, बोकारो में भी सैयदना का झंडा है, अंबिकापुर में भी सैयदना का झंडा है, अमजद शरीफ में भी सैयदना। बंगाल की सरजमीन पर दयाले जो है खड़गपुर में भी सैयदना की विलायत का झंडा लगा रहा है। मैं आपसे ये फिक्र अर्ज करूं कि किसी भी इख्तियार की हद मुतय्यन होती है, किसी का पावर मुतय्यन। अब्दुल खालिक कादरी साहब एक दरोगा, घूसखोर दरोगा को जानते हैं, जिसने रिश्वत ली, फिर ये एसपी के पास पहुंचे। एसएसपी ने दरोगा की रिश्वत लेने के बावजूद उसके इख्तियार पर कदम लगा दिया। पता चला दरोगा के इख्तियार की हद मुतय्यन है। एसपी अगर गलत काम करता है मुख्यमंत्री के पास जाइए, पता चला एसपी के इख्तियार की हद है, मुख्यमंत्री के इख्तियार की हद है। प्रधानमंत्री उसने किसान आंदोलन में एक प्रस्ताव पास किया, आपने देखा सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दिया। पता चला प्रधानमंत्री के भी इख्तियार की हद है। अगर प्रधानमंत्री सुप्रीम कोर्ट अगर प्रधानमंत्री के फैसले पर शाहबानो केस में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया, फिर क्या हुआ कि पार्लियामेंट ने उस फैसले पर रोक लगा दिया। पता चला कि सुप्रीम कोर्ट के भी इख्तियार की हद होती है, दरोगा के इख्तियार की हद है, एसपी के इख्तियार की हद है, डीएसपी के इख्तियार की हद है, मुख्यमंत्री के इख्तियार की हद है, प्रधानमंत्री के इख्तियार की हद है। हजरात अब आप आ जाइए, आलिम के इख्तियार की हद है, मुफ्ती के इख्तियार की हद है। मुफ्ती अपने से किसी पर कुफ्र की मिसाइल नहीं दाग सकता, उसे शरीयत की रोशनी में भी जो है फतवा देना पड़ेगा। पता चला मुफ्ती के इख्तियार की हद है, मुजद्दिद के इख्तियार की हद है, गौस के इख्तियार की हद है, ख्वाजा के इख्तियार की हद है, औताद के इख्तियार की हद है, और अफ्ताब के इख्तियार की हद है, सादात के इख्तियार की हद है। लेकिन हजरत सैयदना ने बगदाद में 50 आतिश परस्तों को कलमे तैयबा पढ़ाकर दयाले गौस अमजद शरीफ में हजरत सैयदना ने मुर्दे घोड़े को जिंदा कर हजरत सैयदना ने अमजद शरीफ की जमीन पर जो है मुसलमान इस्लाम फैलाकर दयाले गौस अमजद शरीफ में हजरत सैयदना ने अल्लाह को कलमा पढ़ाकर अपने इख्तियार की हद खुद लिखी कि अगर सैयदना बगदाद में है तब भी इमामुल औलिया है, सैयदना अमजद में है तब भी इमामुल एक बार तो दुरूद शरीफ पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली आखिरी फिक्र। आप बोलेंगे तो आपके वॉलंटियर भी बोलेंगे, जरा हाथ उठा के बोलिए एक चीज मैं बताऊं आपको, बड़ा बेहतरीन उसूल हजरत सैयदुल हिंद के ताल्लुक से। हजरत जब आपने देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम को जब किसी आयत का फरमान तो उन्हें कोहे तूर पर बुलाया गया। ईसा को जब इंजील देना तो अल्लाह ने उन्हें फला जगह बुलाया। जब दाऊद
کو جنگلوں میں بلائیں کہ اگر آپ کو زبور لینا ہے تو نہ جگائیے، لیکن کیا کہنے سیدنا کے جد اعلیٰ مصطفیٰ جان رحمت کے کہ اگر سید کونین غار حرا میں ہے تو آیت غار حرا میں، حضرت سید کونین مصطفیٰ جان رحمت غار ثور میں ہے تو آیت غار ثور میں، اور اگر مصطفیٰ جان رحمت چادر کے نیچے ہے تو آیت چادر کے نیچے، اگر سید کونین عشیر میں ہے تو آیت عشیر میں، مصطفیٰ جان رحمت غدیر میں ہے تو آیت غدیر میں۔ یہاں پر مفسرین کا ایک اصول ہے شجر الہند کے تعلق سے آپ سماعت کیجیے کہ خالی کبھی کبھی ظرف مظروف کا فائدہ دیتا ہے، کیونکہ ظرف جو ہوتا ہے وہ کبھی کبھی مظروف کا فائدہ دیتا ہے۔ آپ غور کیجیے امچھر شریف دیار غوث میں شرک دندنا رہا، کفر دندناتا ہوا پھر رہا تھا، شرک و کفر کے اندھیرے تھے دیار امچھر شریف میں۔ اس بہار کی سرزمین پر کفر کی جو ہے تودی بولتی تھی، لیکن کوئی ہدایت دینے والا نہ تھا اس علاقے میں۔ آپ ذرا غور کیجیے کہ خالی ظرف کی وجہ سے مظروف کی عزت ہوتی ہے، کیونکہ کبھی کبھی خالی پلیٹ لے کر کیا کریں گے جب تک اس میں کھانا نہ آ جائے، جو ہے خالی گلاس لے کر کیا کریں گے جب تک اس میں پانی نہ آ جائے، جو ہے تو کبھی کبھی ظرف مظروف کا فائدہ دیتا ہے، ظرف کی وجہ سے مظروف کی عزت ہوتی ہے۔ تو جب دیار غوث اعظم امچھر شریف میں کوئی بت شکن نہ تھا، خالی گلاس لے کر کیا کریں گے جب تک اس میں پانی نہ آ جائے، خالی امچھر شریف اور بغداد اور امچھر لے کر کیا کریں گے جب کہ اس میں حضرت سیدنا نہ آ جائے۔ تو دیار غوث کی وجہ سے بغداد کی عزت ہے۔ ہر وقت نعرہ امچھر شریف کی عزت اس لیے نہیں ہے کہ وہ امچھر شریف ہے، اس لیے عزت ہے کہ جانشین غوث اعظم تو اس لیے ظرف کی وجہ سے مظروف کی عزت ہوتی ہے۔ بغداد کی کوئی حیثیت نہیں، بغداد اس لیے شریف بنا کہ سیدنا کہ جد اعلیٰ غوث اعظم آرام فرمائے۔ حضرات آج کوئی کرمنل، کوئی بدماش، کوئی گنڈا اگر مکھ منتری کے گھر میں چھپ جائے، یہاں کا داروغہ ہتھپورا کا اسے پکڑ نہیں سکتا کیونکہ مکھ منتری کے گھر میں اس نے پناہ لیا ہے، نتیش کمار کے گھر میں وہ چھپ گیا ہے۔ بلا تشبیہ و تمثیل ہم گنہگار ہیں، سیاہکار ہیں، گناہوں میں لپت ہیں، لیکن ہمارے ہاتھ میں سیدنا امام ملت کے وسیلے سے حضرت غوث اعظم کا دامن ہے۔ یہ وہ دامن سیدنا ہے جو دنیا میں بھی کام دے گا، میدان آخرت کی تپتی ہوئی گرمی میں بھی کام دے گا۔ میں تو دیکھتا ہوں فصلیں تباہ ہوتی ہیں، آپ لوگ کہتے ہیں جناب عبد الخالق قادری صاحب ہمارے لیے دعا کروا دیجئے، پیر صاحب دعا کر دیں گے فصلیں لہلہانے لگے گی۔ ہم کہتے ہیں جناب صدیق قادری صاحب، مبین دا پیر صاحب دعا کر دیں گے ہمارے بیٹے کی جو ہے نوکری لگ جائے گی۔ حنیف خان صاحب، راجو رشید صاحب دعا کروا دیجئے، پیر صاحب نے اگر دعا کر دیا تو ہمارا جو ہے سرمایہ جو ہے ہو جائے گا۔ علامہ فضل رسول صاحب ہمارے لیے پیر صاحب سے دعا کروا دیجئے، بیٹا بیمار ہے لیکن جو دنیا میں گھٹت ہو رہا ہے، جو دنیا میں ہو رہا ہے اسے جو ہے پریشانی نہیں کہتے، اسے مصیبت نہیں کہتے، اسے مشکل نہیں کہتے۔ پہلے آپ مشکلوں کا تو پتہ کر لو کہ مشکل کب آئے گی۔ موت مشکل ہے، نزا کی کیفیت مشکل ہے، قبر مشکل ہے، حشر مشکل ہے، جسر ممدود علی متن جہنم مشکل ہے، پل صراط مشکل ہے۔ تم نے دنیا میں کسی پیر کا نام بتاؤ جس نے یہ کہا ہو جب تم مرو گے میں تمہیں بچانے تمہاری اندھیری قبر میں آؤں گا، جب تم مرو گے میں تمہیں بچانے کے لیے جسر ممدود علی متن جہنم پر آؤں گا، جب تم مرو گے میں تمہیں بچانے کے لیے تمہاری اندھیری قبر میں آؤں گا، جب تم مرو گے میں تمہیں بچانے کے لیے میدان آخرت میں آؤں گا۔ لیکن اللہ نے امام ملت کے جد اعلیٰ حضرت سیدنا کو
सैयदना की शमा पहाड़ों पर जलाई जाए, परवाने वहां निशान हो, बयाबान हो, वीराना हो, वहां पर परवाने निशान होंगे। हजरात, ये वो डर है हजरत सैयदना का कि जहां वक्त का जालिम व जाबिर बादशाह करमुकोल भी सरे खम तस्लीम करे, उसे दरे सैयदना कहते हैं। हजरत सैयदना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अगर आपको जिक्र सैयदना, अगर सैयदना का जिक्र सुनकर आप यहाँ खुश नहीं होंगे तो कल मैदान आखिरत में भी खुशी नहीं मैसर हो। हजरात, लोग मुझसे कहते हैं कि जलसा किसी बुजुर्ग का हो, जलसा किसी नबी का हो, जलसा किसी वली का हो। आप शहजादे गौसे आजम हजरत सैयदना का तस्करा जरूर करते हैं। जलसा मौलूदुन नबी का है तो सैयदना का जिक्र, जलसा अगर मुहर्रम का है हजरत सैयदना का तस्करा, जलसा अगर अली शेर खुदा का है सैयदना का तस्करा, जलसा हुसैन इब्ने अली का है हजरत सैयदना का तस्करा। अगर आप देहात में तकरीर करते हैं तो हजरत सैयदना का नारा लगाते हैं, शहर में तकरीर करते हैं हजरत सैयदना का नारा लगाते हैं, मिस्र की शाहराहों पर आप हजरत सैयदना का तस्करा करते हैं, आप जहां जाते हैं वहां हजरत सैयदना का नारा लगाते हैं। क्या बात है, क्या मामला है? तो हमने उन्हें जवाब दिया कि हम सैयदना सैयदना इसलिए करते हैं ताकि हमें मुस्तफा मुस्तफा करने की तमीज आ जाए और दुनिया को ये पता तो चले कि जिस कौम का इमाम सैयदना जैसा है उस कौम का इमामुल अंबिया मुस्तफा जाने रहमत कैसा है। सरमाया जो है बिल्कुल बेकार जा रहा है। जरा जोर से बोलिए सुभान अल्लाह, बोलिए सुभान अल्लाह। तो यहाँ सैयदना के फदाइल पर खुश हो गए, तुम्हारे लिए कल शफ़ीए महशर मैदान हश्र में बोल रहे होंगे। मैं आपसे अर्ज करूं कि तख्त बिल्किस को, जब बड़ा प्यारी बात, आपको प्यारा नुक्ता समाप्त कीजिए कि जब तख्त बिल्किस के लिए सुलेमान इब्ने दाऊद ने ऐलान किया, है कोई जो तख्त बिल्किस को यमन से उठाकर, यमन की रानी बिल्किस, यमन से उठाकर तख्त बिल्किस को हजारों किलोमीटर की दूरी से यरूशलेम में हाजिर कर दे। वहां पर वजीर बैठे थे, वहां पर मंत्रियों का सम्मेलन था, उसमें अब जरा यहां पर एक चीज आप गौर कीजिए कि अगर सुलेमान इब्ने दाऊद से कोई पूछे तो सही, पूछे तो सही, हुजूर नबी आप हैं और उम्मती से तख्त मंगवा रहे हैं, जो है बादशाह आप हैं और वजीर से तख्त मंगवा रहे हैं। अहले फहम पर रोशन होगा बादशाह की ताकत का अंदाजा वजीर की ताकत से लगाया जाता है। बादशाह कितना ताकतवर है उसके वजीर की ताकत से अंदाजा। अगर सैयदे कौनैन चाहते, खैरुल अंबिया चाहता, हिंदुस्तान खुद फतह कर लेता, लेकिन हिंदुस्तान में इस्लाम की शुआ को फरोजा करने के लिए मुस्तफा जाने रहमत ने अपने शहजादे हजरत सैयदना को अमजद शरीफ रवाना किया। पता चला कि बादशाह की ताकत का अंदाजा उसके वजीर की ताकत से लगाया जाता है। आप लोग भी बोलिए सुभान अल्लाह। ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल जो है उनका नाम जेल में बंद कर दिया गया है। हमारे बिरादरे मुकर्रम सेक्रेटरी अब्दुल खालिक कादरी साहब फिजिकल तौर पर वो बस में सैयदुल हिंद में मौजूद है। उनका जहन है अभी रामगढ़ में, सरायकीला में इंजीनियर को पैसा देना है और ये
عبد الخالق بھائی ان کا دل میں بڑا احترام ہے، بنت زہرا کے وکیل ہیں اور ہمارے مدرسے کے جو ہے سیکریٹری ہیں، لیکن آپ لوگ ذرا ڈاکٹر اقبال کو اس فکرے سے تو نکلیے. اس نے یہی شبد دیکھ کر کہا رہ گئی رسم آزاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. زور سے بولیے سبحان اللہ. جب بھی سجدنا کے فضائل سنو سبحان اللہ بولو، اس لیے کہ ہاتھ اٹھتا ہی اسی کا ہے جسے مولا خیرات عطا کر رہا ہو. جلسے میں جسے مولا سجدنا خیرات عطا کرے، ورنہ جسے مولا سجدنا خیرات نہ دے اس کے تو مسجد میں ہاتھ نہیں اٹھتے، مولا کی مجلس میں کیا ہاتھ اٹھیں گے. آپ اٹھا کے بولیے سبحان اللہ. بات کیا چل رہی تھی کہ تحت بلقیس کو، اس بھائی آپ بھی بولیے ذرا سبحان اللہ. سب سے پرانے آپ والنٹیئر ہیں 1984 سے. حضرات اب آپ عمر ہونے والے ذرا زور سے بولیے سبحان اللہ. جب تخت بلقیس کو اٹھا کر کہا ہے کوئی جو تخت بلقیس کو یمن سے اٹھا کر ہزاروں کلومیٹر کی دوری سے یروشلم میں حاضر کر دے، وہاں پر ایک جنات کھڑا ہو گیا، عفریت کھڑا ہو گیا. قرآن کہتا ہے عفریت من الجن، عفریت کھڑا ہو گیا، جنات کھڑا ہو گیا. اس نے کہا میں مجلس کیبنٹ کے برخاست ہونے تک، مجلس کے ختم ہونے پر تخت بلقیس کو یمن سے اٹھا کر یروشلم میں حاضر کروں. میں کیبنٹ میٹنگ ختم ہونے کے بعد تخت بلقیس کو یمن سے اٹھا کر یروشلم میں حاضر کروں گا. لیکن وہاں پر گفتگو چل رہی کہ حضور امام ملت کو آپ حضرات راستہ دیجیے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کھڑے ہو جائیے. فیضان سیدنا پاک، فیضان اطہر شریف، سیدنا امام ملت، نبی سید الہند، سیدنا امام ملت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. اور فکرہ سماعت کیجیے، بات کو مکمل کرنے دیجیے. آپ حضرات بیٹھیے، تشریف رکھیے، بیٹھیے. جسیم قادری صاحب بیٹھیے، بیٹھیے. آپ لوگ فکرہ مکمل ہونے دیجیے. اس کے بعد جو ہے آپ حضرات اپنے فکر کی شہادت سے مشرف ہوئیے. ایک مرتبہ درود شریف پڑھیے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. سینٹینس ذرا پورا ہونے دیجیے، اس کے بعد آپ حضرات جو ہے ادھر ادھر کیجیے گا. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ گفتگو چل رہی تھی تو کیا کہا اس نے کہا جنات نے کہ میں مجلس کے برخاست ہونے پر تخت بلقیس کو یمن سے اٹھا کر ہزاروں کلومیٹر کی دوری سے دربار سلیمان میں حاضر کر دوں گا. یہ بات چل رہی، اس کو ذرا نوٹ کیجیے. اب اسی درمیان کیبنٹ میں میٹنگ چل رہی تھی، گفت و شنید ہو رہی تھی، منترنا ہو رہی تھی، صلاح مشورہ ہو رہا تھا کہ اسی درمیان سلیمان علیہ السلام کا وزیر حضرت آصف برقیہ کھڑا ہو گیا. اس نے کہا، اللہ کا ولی سلیمان کا وزیر آصف برقیہ نے کہا میں تخت بلقیس کو یمن سے اٹھا کر پلک چھپکتے ہوئے دربار سلیمان میں. اب یہاں پر ذرا غور کیجیے. اب ذرا آپ سلفیوں سے پوچھئے، امجد شریف کے دیار میں رہنے والے دیاونا سے پوچھئے، سلفیوں سے پوچھئے، کیا یہ الف لیلا کی کہانی ہے؟ کیا حاتم طائی کا قصہ ہے؟ کیا یہ کارلوس عثمان کی کہانی ہے؟ اللہ فرماتا ہے قرآن میں کہ حضرت سلیمان کے وزیر آصف برقیہ نے تخت بلقیس کو یمن سے اٹھا کر پلک جھپکتے ہوئے دربار سلیمان میں حاضر کر دیا. اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوا، ایک کوشچن پیدا ہوا کہ وہ کون سا علم تھا، وہ کون سا ایجوکیشن تھا کہ جس کی بنیاد پر اس نے تخت بلقیس کو یمن سے اٹھا کر یروشلم میں حاضر کر دیا. تو اللہ فرماتا ہے قرآن میں الذی عنہ علم من الکتاب، الذی عنہ علم من الکتاب، کہ آصف برقیہ کے پاس کتاب میں سے تھوڑا علم تھا.
आसिफ बरखिया के पास किताब में से थोड़ा इल्म था, अब इमाम मिल्लत के